वेलकम बैक। आज हमारे साथ मौजूद हैं इनाम रहमान, पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग के कोऑर्डिनेटर हैं और पूरा प्रोजेक्ट जो है इनके मुख्तलिफ फलाही काम हैं। आप पूरे पाकिस्तान में, इस्लामाबाद में हूँ, सलाई काम हूँ। मुझे आपने कंफ्यूज कर दिया, क्या देख रहे थे? मुझे लगता है वीडियो नहीं स्टार्ट हुई। हाँ, वीडियो चेक कर लें, स्टार्ट है। कोऑर्डिनेटर इनकी जो कोऑर्डिनेटर इस्लामाबाद कोऑर्डिनेटर इस्लामाबाद इनाम रहमान। चल रही वीडियो? चल रही है जी, वेलकम। ओके जी, वेलकम बैक। आज हमारे साथ मौजूद हैं कोऑर्डिनेटर इस्लामाबाद पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग इनाम रहमान साहब। इनाम रहमान साहब, इस वक्त इलेक्शन की गहमा गहमी है। पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग जो है वो इस वक्त कितने के जलसे कर चुकी है, कितनी एक पावर शो कर चुकी है, पब्लिक क्राउड रिस्पॉन्स, वोटर डिमांड क्या कर रहा है, वर्कर क्या डिमांड कर रहा है। इस टाइम क्या पाकिस्तान के जो खासकर इस्लामाबाद में NA46 से शफीकुर रहमान वड़ैच इंतखाबी कुर्सी पे मेरे ख्याल में इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे हैं, तो जो वोटर की एक्सपेक्टेशंस हैं वो कितनी हैं और लोग चार्ज हैं, नहीं चार्ज, मोबिलाइज हैं, क्या मैसेज देते हैं, पब्लिक आपको रिस्पॉन्स कैसा कर रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने अपनी इलेक्शन कैंपेन का आगाज़ अक्टूबर के एंड में किया था। पहले हमने जो फोकस किया कि हमने यूसी लेवल के ऊपर हमने अपने जलसे करना शुरू किए और इस NA46 की 42 यूसीज़ हैं। इन 42 यूसीज़ के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह हमने जाके यूसी की बुनियाद पे जलसे किए और उस जलसे में जो आवाम का रिस्पांस था, जो आवाम की गैदरिंग थी, वो बहुत ज़्यादा उसने हमें भी हौसला दिया। और फिर जिस तरह से हमारा एक खिदमत का किरदार है और लोग उस किरदार को साल साल से जानते भी हैं, तो उन्होंने हमें सियासत में बहुत अच्छे अंदाज में वेलकम किया। और हमने देखा कि जो पिछले 2 साल से हमारे मुल्क के हालात रहे, लोग मायूसी का और परेशानी का शिकार थे, लेकिन जब उनको ये पता लगा कि चौधरी साहब पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग के प्लेटफार्म से इलेक्शन लड़ रहे हैं, तो उन्होंने बहुत ज़्यादा अपनी हमायत का ऐलान भी किया और उसका उन्होंने साथ भी दिया। तो हमने अक्टूबर के एंड से अपने जलसों का आगाज़ किया, 42 जलसे किए। फिर दिसंबर में जब ये हमारे जलसे कंप्लीट हुए, तो दिसंबर में हमने फिर अपने ख़वातीन के जलसे करना शुरू किए यूसी लेवल के ऊपर। फिर हमने हमारा जो दूसरा यानी कि कह लें कि दौर था वो जलसों का, वो हमने ख़वातीन के किए और साथ साथ हमारी कानून मीटिंग्स हुई। फिर जब ये जनवरी का स्टार्ट हुआ, तो हमने इस्लामाबाद के अंदर ये अपने NA46 के अंदर हमने NA46 के अंदर अपने 13 बड़े जलसे उनका यानी कि इनकाद करना शुरू किया। और अल्हम्दुलिल्लाह कल हमारा आखिरी जलसा था गोलड़ा शरीफ के अंदर। वहाँ पे बहुत बड़ा यानी कि जमे गफ़ीर था आवाम का। तो ये 13 जलसे हमने मुख्तलिफ मुकामात के ऊपर जनवरी के अंदर किए हैं। तो अभी जो हमारी कैंपेन वो डोर टू डोर भी चल रही है, इसके साथ साथ कानून मीटिंग्स भी चल रही हैं। जो ख़ानदान है, बरादरियाँ हैं, वो चौधरी साहब की रोज़ाना की बुनियाद पे हमायत का ऐलान भी कर रही हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह बड़े ही भरपूर अंदाज़ के अंदर हमारी कैंपेन चल रही है और लोगों का जो जोश है, जो वलवला है, जो साथ देने का अज़म है, वो दिन ब दिन अल्हम्दुलिल्लाह हम देख रहे हैं कि वो बढ़ता जा रहा है। अच्छा, इनाम रहमान साहब, ये भी बता दें कि जो चौधरी साहब है, कुर्सी उनका इंतखाबी निशान है, शफीक वड़ैच साहब, कितने इस हल्का में वोट ले पाएंगे 8 फरवरी को? कितने का आपका टर्नआउट है, कितनी एक लीड होगी, जीतने की पोजीशन में हैं? क्योंकि आपकी ये मेन सीट है जिसके ऊपर आपका बहुत ही फलाही काम, आपका तोती बोलते हैं, लोग रिस्पॉन्स भी कर रहे हैं, मुझे भी पता है। कितने के वोटर आपको, सपोर्टर कितने के लोग हैं? जी, मैं समझता हूँ इंशाल्लाह 8 फरवरी का दिन फ़तह व नवीद का दिन होगा, जो कुर्सी के निशान को इंशाल्लाह फ़तह दिलाएगा। क्योंकि हम जो आवाम का रिस्पांस देख रहे हैं, जो आवाम का जो रिएक्शन है, ख़ास तौर पे जो एक्स जमातें हैं मुख्तलिफ़, जिन्होंने उनका जो किरदार है उन, और ख़ास तौर पे हमने देखा कि महंगाई की वजह से आवाम बहुत ज़्यादा परेशान है। मेरे पास चंद दिन पहले एक ख़तून आई, ये साथ ही सेक्टर है, यहाँ पे रहती थी। वो बिलक बिलक के रोने लगी और मुझे कहने लगी कि भाई 3 दिन हो गए हैं, मेरे बच्चे भूखे हैं, 4 मेरे बच्चे हैं और 3 दिन से उन्होंने खाना नहीं खाया। तो ये एक घर का वाक़या या एक घर की कहानी नहीं है, क्योंकि हम फील्ड वर्कर हैं, हम ग्राउंड पे जाके काम करते हैं और इस तरह के बीसियों वाक़या हमें ऐसे मिलते रहते हैं। लोग 2 वक़्त के खाने को परेशान हैं। फिर उसके साथ साथ हम देखें
تو جو مہنگے بجلی کے بل ہیں، جو گیس کے بل ہیں، یہ ایک عام آدمی کی اپروچ سے بہت زیادہ اوپر ہے۔ اور ہم دیکھتے ہیں اسلام آباد کے اندر لوگ دیہڑی دار ہیں، مزدور پیشہ ہے، پردیسیوں کا شہر ہے یہ، تو یہاں پہ لوگوں کی آمدن کو بہت زیادہ نہیں ہے۔ اگر 35,000 40,000 45,000 تک بھی ایک آدمی کماتا ہے تو 12,000 15,000 وہ رینٹ دیتا ہے، اس کے بعد بجلی کے بل، گیس کے بل، تو اس کے بعد بچوں کے راشن کے لیے پیسے نہیں بچتے، اور لوگ بیمار ہو جاتے ہیں، لوگ علاج نہیں کرواتے۔ اور اکثر ہم نے یعنی کہ دیکھا کہ لوگ کسی کو گردے کا پین ہو رہا ہے، کسی کو اسٹمک کا پرابلم ہے، لوگ پین کلر لے کے گھروں کے اندر ہی اپنا علاج کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ہاسپٹل یا کلینکس پہ جانے سے اوائڈ کرتے ہیں، کیونکہ وہاں کی وہ فیسیں اور وہاں کے وہ خرچے افورڈ نہیں کر سکتے۔ تو اس انداز میں الحمدللہ ہم نے جو کام کیا ہے اور جو عوام کا رسپانس آیا ہے، تو ہم انشاءاللہ اللہ کے فضل کے ساتھ یہ ببانگ دہل کہہ سکتے ہیں کہ انشاءاللہ 8 فروری کا دن کرسی کے نشان کی فتح کا دن ہے انشاءاللہ۔ اچھا، مجھے بگ جو آپ کے پروجیکٹ ہیں فلائی کاموں کی چیریٹی کے، ان کا ذرا ناظرین کو بھی بتا دیں کیا کیا کام کر رہے ہیں، جو نام بتائیں پروجیکٹ کے۔ جی، جو ہم فوڈ کے حوالے سے ہم نے پروجیکٹ لانچ کیے ہیں، اس میں اسلام آباد کے اندر ہمارے 50 سے زائد فری دسترخوان چل رہے ہیں، جہاں پہ ہزاروں لوگ روزانہ کی بنیادوں پہ کھانا کھاتے ہیں۔ اچھا، اس میں ایک میں بات کلیئر کرتا چلوں کہ لوگ روٹین میں کہتے ہیں جی آپ لوگوں کو بھکاری بنا رہے ہیں، آپ لوگوں کو فری کھانا کھلا رہے ہیں، تو میں اس حوالے سے ہمارا جو ایکسپیرینس ہوا میں تھوڑا سا شیئر کرنا چاہتا ہوں اپنے لوگوں کے ساتھ، کہ جب ہم نے پہلا دسترخوان لگایا تو وہاں پہ میری ایک سیکیورٹی فرم میں ملازم تھے، ان سے ملاقات ہوئی، تو اس وقت انہوں نے بتایا کہ میں 14,000 روپے سیلری لیتا ہوں، 5 میرے بچے ہیں، بکر کا رہنے والا ہوں۔ تو اس نے کہا کہ میں نے پوچھا، پھر میں نے کہا کہ آپ کھانا آپ کو کمپنی دیتی ہے؟ کہا نہیں، رہائش مجھے کمپنی دیتی ہے، کھانا میں اپنے پیسوں سے کھاتا ہوں۔ تو میں نے کہا پیسوں سے کھاتے ہوں تو پھر بچت کیا ہوتی ہے؟ اس نے کہا جی 8,000 9,000 کا میں کھانا کھا لیتا ہوں، اس وقت منیمم بھی آپ 100 روپے میں چلیں آپ کھانا کھا لیتے تھے، اب تو ممکن نہیں ہے۔ پچھلے دنوں مجھے خود اتفاق ہوا، ایک ہوٹل پہ میں نے سبزی اور 2 روٹیاں لی تو 200 روپے کا بل تھا، تو میں یہ سوچ میں پڑ گیا کہ ایک عام مینیو کے ساتھ ایک بندہ بھی 200 روپے وہ کیسے افورڈ کر سکتا ہے؟ تو اس وقت اس نے کہا جی آپ یہ دسترخوان لگاتے ہیں تو اب ہم ناشتہ نہیں کرتے، ہم دوپہر کا کھانا اور صبح کا ناشتہ اکثر آپ کے دسترخوان پہ پیٹ بھر کے کھانا کھا کے کرتے ہیں، اور رات کا کھانا ہم باہر سے کھا لیتے ہیں، تو جو ہمیں بچت ہوتی ہے وہ ہم اب اپنے بچوں کے لیے بیچ دیتے ہیں۔ پہلے میرے پاس 5,000 بچتے تھے، اب پیسے زیادہ بچ جاتے ہیں تو میں اپنی ضروریات کو پورا کر لیتا ہوں۔ تو پھر ہم نے پورے اسلام آباد کے اندر الحمدللہ دسترخوان لگانے کا عزم کیا، اور یہ عزم کیا کہ کوئی بھی اسلام آباد میں بھوکا نہیں سوئے گا۔ اس پہ ہم نے پھر شروع کیا اور اللہ تعالیٰ نے توفیق دی، تو اب ہزاروں لوگ ہیں جو روزانہ ہمارے ان دسترخوانوں سے مستفید ہوتے ہیں۔ اس کے ساتھ جو دوسرا پروجیکٹ ہے فوڈ سے ریلیٹڈ ہے، وہ سستی روٹی کے حوالے سے ہے، کہ سستی روٹی ایک عام بندہ جو دسترخوان پہ جا کے کھانا نہیں کھاتا، اور کھانا دسترخوان پہ ہم نے زیادہ تر تو دیکھا جو ہمارے دسترخوانوں پہ لوگ کھانا کھاتے ہیں وہ ریڑھی والا، وہ چھاپڑی والا، وہ ٹیکسی ڈرائیور ہے، وہ فوڈ پانڈا والے ہیں، وہ چوکی دار ہیں، جو روٹین میں محنت مزدوری کرنے والے لوگ ہیں وہ زیادہ تر کھاتے ہیں۔ بیکاری لوگ تو ہمارے دسترخوانوں پہ اس لیے نہیں آتے، وہ تو پیشے کے تحت کام کرتے ہیں، وہ اپنی مرضی کے ساتھ کھانا کھاتے ہیں، وہ ہمارے مینیو کے مطابق کیوں کھانا کھائیں گے؟ یہ باقاعدہ سروے کی بنیاد پہ، کیونکہ ہم پریکٹیکلی کام کریں اس بنیاد پہ میں بات کر رہا ہوں کہ وہ بیکاری لوگ جو مانگنے والے وہ ہمارے دسترخوانوں پہ کھانا نہیں کھاتے، وہ اپنی مرضی سے کھانا کھاتے ہیں۔ روٹین میں یہ لوگ ہیں، ان کو ایک سپورٹ بھی مل جاتی ہے، سفید پوش معاشرے کا طبقہ ہے۔ دوسرا جو سفید پوش معاشرے کا طبقہ جو آبادیوں کے اندر ہے، ان کے لیے ہم نے یہ اعلان کیا کہ انشاءاللہ اسلام آباد کے اندر روزانہ 1,00,000 روٹی ہم سستی دیں گے۔ اس کے لیے ہم نے اسلام آباد بھر کے اندر سستی روٹی کے تندور لگانا شروع کیے، جہاں پہ ہم 10 روپے کی روٹی دے رہے ہیں، اور الحمدللہ تاحال یہ سلسلہ جاری ہے، لوگ اس پروجیکٹ سے مستفید ہو رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی جو ہم نے سستا سہولت بازار، یہ ہمارا پروجیکٹ ہے۔ یہ پروجیکٹ بنیادی طور پہ یہ ہے کہ ہم منڈی سے بھی کم نرخوں پہ علاقوں کے اندر سہولت بازار لگاتے ہیں اور لوگوں کو ریلیف دیتے ہیں، کہ جس طرح ہم دیگر پروجیکٹس ہیں اس پہ ہم خرچ کرتے ہیں، اس طرح ہم ایک عام آدمی جو سفید پوش ہے، جو ضرورت مند ہے لیکن وہ کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتا، تو وہ ہمارے سستے سہولت بازار میں آتا ہے، اور اس میں پھر ہم جو فرق آٹومیٹکلی دیکھیں کہ یہاں پہ جو دکاندار وہ منڈی سے چیزیں لے کے آتے ہیں، کوئی 20 روپے 30 روپے 50 روپے 100 روپیہ پر کے جی کے پیچھے پروفٹ مارجن رکھتا ہے، اس میں اس کا کیریج ہے، اس کا رینٹ ہے، اس نے اپنے بھی بچوں کے لیے ساری بچت کر کے اپنا سسٹم چلانا ہے، تو ہم یہ ساری چیزیں مائنس کر دیتے ہیں،
हम उसमें कोई प्रॉफिट नहीं लेते, बल्कि कुछ चीज़ों का हम अपना कैरेज हो गया या दीगर पैकिंग हो गया वो हम अपनी तरफ से कर लेते हैं, अपने इदारे की तरफ से कर लेते हैं। तो उसमें फिर ये है कि आप की बहुत सारी चीज़ें, किसी चीज़ में आपको 100 रुपये मार्केट में अगर वो 300 रुपये पर केजी मिल रही है तो हमारे बाज़ार में वो 200 रुपये पर केजी मिल रही है। मार्केट में अगर वो 250 रुपये मिल रही है, हमारे पास 200 रुपये मिल रही है। तो 200 रुपया 300 रुपया ये यानी कि फ़र्क होता है। यानी कि एक आम चीज़, एक आम बंदा पूरे महीने का अगर 12,000 10,000 का राशन लेता है तो 2500 से 3,000 रुपये तक हमारे इस सहूलत बाज़ार में उसको बचत हो जाती है। और वो बचत होती है तो गरीब आदमी का 2,000 3,000 उसके लिए बड़ी अहमियत रखता है, वो उसको यूज़ कर लेता है। इसके साथ हम दीगर हमारे यानी कि फ्री कैंप्स लगते हैं, हॉस्पिटल हैं हमारे, डिस्पेंसरीज़ हैं और दीगर हमारे प्रोजेक्ट अल्हम्दुलिल्लाह वो कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ इनामुर रहमान साहब मौजूद थे जो कि कोऑर्डिनेटर हैं मरकज़ी मुस्लिम लीग, पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग, और NF46 से जो कि चौधरी शफीकुर रहमान वड़ैच साहब इंतखाबी निशान कुर्सी है, और बहुत बड़ा मुकाबला होगा NF46 से, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी और दीगर जमातें इस वक्त इस हलके में इलेक्शन कंटेस्ट कर रही हैं। इलेक्शन में दिन बड़ा अहम होगा, लेकिन इसी के साथ जिन जिन लोगों ने हॉस्पिटलिटीज़ ली हैं, फैसिलिटीज़ ली हैं, दस्तरखानों से जो नमक खाया है, जो कुछ किया है, वो तो अल्लाह की रज़ा के लिए। लेकिन मैं समझता हूँ जिन लोगों ने अच्छे काम किए हैं, आवाम उसके साथ भी खड़े होने का हक अदा करे, और वो 8 फरवरी को पाकिस्तान की एक अच्छी नवीद लेके आएगा जो अच्छा काम कर रहा है और करता रहेगा। और देखना होगा कि पाकिस्तान की सियासी जमातें मिलकर कैसा पाकिस्तान बनाती है, ये एक बुनियादी सवाल है। 8 फरवरी को पाकिस्तान में क्या होगा, कैसा होगा, पुरअमन हो पाकिस्तान। मेरी अल्लाह ताला से ये रिक्वेस्ट होगी कि पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त मुआशी बदअमनी, इखलाकी बदअमनी, वोटर सपोर्टर के दरमियान गालम गलोच का कल्चर इंतशार, इस तमाम तर सियासी जो है वो एक इंक्लूज हैं, ये ख़त्म होने चाहिए। तो एक अच्छा पाकिस्तान तब भी देख सकते हैं जब ये मिलकर, ये हम सब की जिम्मेदारी है, ये सियासी जमातों के लिए ठेका नहीं उठाया हुआ, हम सब की जिम्मेदारी है इसमें। तो एक अच्छा पाकिस्तान बनाने के लिए एक इखलाक की और अच्छी गाइडलाइन होना बहुत ज़रूरी है। इंशाल्लाह दोबारा वीडियो में मुलाकात होगी। आखिर में अल्लाह पाक आप सबको इतनी ज़्यादा खुशियाँ दे कि वो आगे खुशियाँ तकसीम कर सके। पाकिस्तान जिंदाबाद।